बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम देखने वालों सुनने वालों को खुश आमदीद। आप देख रहे हैं वन इस्लामिक टीच चैनल। आज हम खलीफाए दोम दुआए मुस्तफ़ा मुराद मुस्तफ़ा हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वो 15 अजीम काम कि आपके अलावा किसी और ने ना किए, इस पर गुफ्तगू करेंगे और सुनेंगे। उससे पहले जो वीडियो देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और अपनी ख्यालात का इजहार जो है कमेंट में लाजमी करें। सामिन कराम, मुसलमानों के दूसरे खलीफा वज़ीर आखिरी नबी हज़रत सय्यदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम उमर है, आपकी कुनियत अबू हफ्स है और लक़ब फ़ारूक आज़म है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ऐलान नबुव्वत के 6ठे साल 39वें मर्दों के बाद ईमान लाए। आपके वो अजीम 15 काम जो आपके अलावा किसी और ने सरे अंजाम न किए, उन पे गुफ्तगू करने से पहले एक वाक़या सुनाते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक आज़म की खिलाफत का ये वाक़या है, जैसे कि हदीस शरीफ है कि शैतान आपको देख कर रास्ता बदल लेता है। एक शख्स था जिसको हज़रत उमर फ़ारूक आज़म बार बार फरमाते थे भाई शराब से तौबा कर ले, लेकिन वो बाज ना आता। एक बार तंबीह की कि आइंदा तुझे शराब के साथ देखा तो तेरा सर धड़ से जुदा कर दिया जाएगा। तो उस शख्स ने शराब से तौबा तो ना की, अलबत्ता एक मर्तबा शराब की बोतल उठाए हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रास्ते में मुलाकात हो गई। जब उस शख्स ने देखा कि सामने से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ ला रहे हैं, तो उसने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देखकर घबरा गया और दिल में सच्चे इरादे से तौबा कर ली। जब हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पूछा कि बगल में बोतल में क्या है, वो कहता जी इसमें सिरका है। तो जब देखा गया तो वाकई हकीकतन उसमें सिरका निकला, क्योंकि उस बंदे ने तौबा कर ली थी दिल में और कहा था या अल्लाह आज उम्र से तू बचा ले, अगर आज बच गया तो आइंदा कभी शराब नहीं पीऊंगा। तो अल्लाह ताला ने उसको बचा लिया, उस शराब को सिरके में तब्दील फरमा दिया। अल्लाह ताला कादिर मुतलक क्या कर सकता है। और ये एक बड़ा प्यारा वाक़या है, इसमें हमारे लिए नसीहत भी है। बहरकैफ आज हम जिन अजीम कामों को सुनेंगे, सबसे पहला वो काम है जो कि हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किया। हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अजीम जलील क़दर सहाबी हैं। अजीम सहाबी रसूल हज़रत सय्यदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम का कौल है कि वो शख्स जिन्होंने सबसे पहले अपने इस्लाम का आम ऐलान किया वो उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। नंबर 2, फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो शख्स हैं जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल ज़हरी के बाद सबसे पहले सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बैत की। नंबर 3, फ़ारूक आज़म ही वो शख्सियत हैं जिन्हें सबसे पहले अमीरुल मोमिनीन कहा गया। नंबर 4, फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम में वो पहले इमाम हैं जिन्होंने शहादत का अजीम दर्जा पाया। नंबर 5,
فاروق اعظم وہ پہلی شخصیت ہے جنہوں نے مسلمہ کذاب کے خلاف لڑی جانے والی جنگ یمامہ میں کثیر حفاظ صحابہ کرام کی شہادت کو دیکھ کر سب سے پہلے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو قرآن جمع کرنے کا مشورہ دیا۔ نمبر 6، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے سب سے پہلے تراویح کی جماعت شروع کروائی اور قاری قرآن حضرت سیدنا ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کو امام مقرر فرما کر تمام لوگوں کو ان کی ابتدا میں نماز تراویح پڑھنے کا حکم دیا۔ نمبر 7، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ وہ پہلی شخصیت ہیں جنہوں نے ائمہ کرام، موذنین، معلمین، مدرسین کے لیے وظائف مقرر فرمائے، جن کی سیلری پیکج دیا۔ نمبر 8، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ کے قول کے مطابق فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ وہ پہلی شخصیت ہیں جنہوں نے مسجد حرام کو وسیع و کشادہ کرنے کا اہتمام فرمایا۔ نمبر 9، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ہی وہ شخصیت ہیں جنہوں نے مساجد کو آباد کرنے کے لیے سب سے پہلے انہیں روشن کرنے کا خصوصی اہتمام فرمایا، جس پر مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دعا دی تھی، کہا تھا اللہ پاک عمر کی قبر کو ویسے ہی روشن و منور کرے جیسے انہوں نے مساجد کو منور کیا۔ نمبر 10، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ہی وہ پہلی شخصیت ہیں جن کے حکم پر مسجد نبوی شریف کا فرش پکا کیا گیا۔ نمبر 11، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے پہلے شیر خواں، لاوارث بچوں اور مختلف لوگوں کے لیے وظائف مقرر فرمائے۔ نمبر 12، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے پہلے مسافر خانے اور غلے کی گودام بنوائے جن سے مسافروں کی مدد کی جاتی۔ نمبر 13، حدیث پاک کے مطابق فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ وہ شخصیت ہیں جن کو قیامت کے دن سب سے پہلے نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ نمبر 14، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے جیل خانہ جات کا نظام قائم فرمایا جن سے مجرموں کو اسلامی قوانین کے مطابق سزاؤں وغیرہ کا اہتمام کیا جاتا، جرائم کو روکا جاتا، اس لیے جیل خانوں کا نظام بھی آپ نے قائم فرمایا۔ اور نمبر 15، مختلف علاقوں کے اندر ججز قاضی حضرات کو بٹھایا گیا جو شریعت کے مطابق گواہان کو سنتے اور شریعت کے مطابق ان کے فیصلے جاری کرتے۔ یہ تھے وہ آج 15 ایسے کام جو سب سے پہلے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کا انعقاد کیا۔ تو چینل پہ آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں اور اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ میں لازمی کریں۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ جزاکم اللہ خیرا۔